अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान। आज हम बात करेंगे अपनी ज़ुबान की, कौमी ज़ुबान उर्दू, और इसके आइनी तौर पर नाफिज करने की जो एक ऑब्लिगेशन है हर हुकूमत पे आर्टिकल 251 के तहत, उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने भी 2015 में एक फ़ैसला दिया। उसके बाद अब लाहौर हाई कोर्ट से एक बड़ा दिलचस्प फ़ैसला आया है जिसमें कहा गया है कि जो वफाकी सतह पर मुकाबले के इम्तहानात होते हैं, ये वो CSS के कम्पेटिटिव सर्विस के जो एग्ज़ाम्स होते हैं, जिनके बाद ब्यूरोक्रेसी में आला ओहदों पर भर्तियां की जाती हैं, ग्रेड्स 17, 18, 19, 20, इन इम्तहानात को भी अब उर्दू में कंडक्ट किया जाएगा। और लाहौर हाई कोर्ट ने इतनी गुंजाइश रखी है कि अब जो इम्तहानात शुरू होने वाले हैं अभी, उनकी बजाय अगले साल यानी 2018 के जो मुकाबले के इम्तहानात हैं उनको उर्दू में कंडक्ट किया जाएगा। इससे पहले जो मुकाबले के इम्तहानात के नताइज आते रहे बड़े दिलचस्प हैं। बड़ी तादाद में जो नौजवान तालिब इल्म जो मुकाबले के इम्तहान में बैठते थे वो अंग्रेज़ी के पर्चे में फ़ेल हो जाते थे, जिसकी वजह से मुकाबले के इम्तहान में वो नाकाम हो जाते थे और बड़ी तादाद में जो नाकाम होने वाले स्टूडेंट्स थे उनमें तकरीबन 90% से ज़ायद ऐसे तालिब इल्म होते थे या नौजवान होते थे जो अंग्रेज़ी के पर्चे में फ़ेल हो जाते थे। मगर अब जबकि लाहौर हाई कोर्ट ने 1 साल के बाद मुकाबले के इम्तहानात उर्दू ज़ुबान में कराने के लिए कहा है, तो ये बड़ा दिलचस्प होगा ये देखना कि अब नताइज क्या होते हैं। इसी वाले से आज हम बात करेंगे। सवालात बहुत सारे हैं कि इतने अरसे से जो कि अंग्रेज़ी में इम्तहानात होते रहे, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, हमारे जो तालीमी इदारे हैं, हमारे जो अदालतें हैं, हमारी जो हुकूमत है, जो पार्लियामेंट है, जो कानून साजी करती है, सब कुछ अंग्रेज़ी में चल रहा था, तमाम रिकॉर्ड अंग्रेज़ी में। और हमारी जो लाइब्रेरियाँ हैं, जो आला तालीमी जो इदारे हैं, यूनिवर्सिटियाँ हैं, वहाँ पे भी तदरीस और तहकीक अंग्रेज़ी में हो रही है और हमारा दुनिया के साथ जो राब्ता है वो भी अंग्रेज़ी ज़ुबान में है। तो अचानक ही अब उर्दू अगर हम नाफिज करते हैं तो सबसे पहले हमारे निज़ाम पे इसका क्या असर पड़ेगा, और फिर उसके बाद ख़ासकर जो ब्यूरोक्रेसी है उसकी कारकर्दगी पे क्या असर पड़ सकता है, हमारी नौजवान नस्ल के लिए कितने मौक़े खुल सकते हैं और कितने मौक़े बंद भी हो सकते हैं। ये वो सवालात हैं जिनके जवाब आज हम हासिल करने की कोशिश करेंगे। मैं आज मेहमानों का तारफ़ कराता चलूँ। प्रोफेसर डॉक्टर महमूद बट जो कि कंसल्टेंट हैं, HOC के मुशीर हैं, हायर एजुकेशन कमीशन HEC, और उसके साथ वो साबिक वाइस चांसलर भी हैं इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के। प्रोफेसर डॉक्टर महमूद बट, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। इसके साथ हमारे साथ एक बहुत ही मारूफ शख्सियत, शायर भी हैं, अदबी शख्सियत, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, इफ्तिखार आरिफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो कि सरबराह हैं, डायरेक्टर जनरल हैं मक्तदरा कौमी ज़ुबान और अदीब भी हैं। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं वो दरख्वास्त गुजार, वो नौजवान जिनकी दरख्वास्त के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने अब मुकाबले के इम्तहानात आइंदा साल से उर्दू में करवाने का हुक्म जारी किया है। एडवोकेट सैफुर रहमान जैसरा जो हमारे साथ लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले मैं आपको एक इंटरव्यू सुनाता हूँ जो मुख्तसरन हमने टेलीफोन पर रिकॉर्ड किया। एक बहुत ही सीनियर साबिक ब्यूरोक्रेट, एक साबिक सफ़ीर जिनकी उम्र पाकिस्तान से ज़्यादा शायद पाकिस्तान से बाहर ममालिक में गुजरी बतौर सफ़ीर पाकिस्तान, उनका नाम है अज़ीज़ अहमद ख़ान, साबिक सफ़ीर पाकिस्तान। हमने उनसे ये सवाल उठाया कि अगर मुकाबले के इम्तहान में उर्दू की ज़ुबान में इम्तहान देना लाजमी करार दे दिया गया तो इसके क्या असरात होंगे। देखते हैं इस इंटरव्यू में साबिक सफ़ीर वो क्या राय देते हैं इस हवाले से। जी, एम्बेसडर अज़ीज़ अहमद ख़ान साहब, सुप्रीम कोर्ट का पहले फ़ैसला आया उर्दू ज़ुबान के नाफिज करने के हवाले से, और फिर आप देख रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट ने अब जो मुकाबले के इम्तहानात होते हैं, CSS के इम्तहानात, उस हवाले से भी वाज़े किया है कि जो आइंदा इम्तहानात होंगे वो उर्दू ज़ुबान में लिए जाएंगे। क्या ज़ुबान की इस तब्दीली से जो CSS के अफसरान हैं या पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी है या पाकिस्तान के जो सफारतकारी है उस पर कोई असर पड़ेगा? देखिए, सिफारतकारी तो एक ब्यूरोक्रेसी का एक बहुत ही छोटा हिस्सा है, यानी तकरीबन ना होने के बराबर। बाकी ब्यूरोक्रेसी काफी बड़ी है। उसमें सबसे पहली चीज जो काबिल तवज्जो है वो ये है कि एक दफा जो CSS का रिटन इम्तिहान हुआ था, 10,000 कैंडिडेट्स बैठे थे और मेरा ख्याल है 200 ने सिर्फ रिटन क्वालिफाई किया है। जबकि आज से 20-25 साल 30 साल पहले अगर 6-7 हजार कैंडिडेट्स अपीयर होते थे तो उसमें से कम 4-5 हजार रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर लेते थे। तो एक तो तवज्जो इस चीज पे देनी है कि इसकी वजह क्या है।
اگر خیال یہ ہے کہ صرف زبان کی وجہ ہے تو دیکھ لیں کہ کہاں کہاں پہ ایجوکیشن جو ہے، ہائر ایجوکیشن، وہ اردو زبان میں ہوتی ہے آیا، اور اردو زبان میں ہوتی ہے تو اس کے اسٹینڈرڈس کیا ہیں، کیا جو لوگ ادھر سے کوالیفائی کرتے ہیں ان کا اردو پہ بھی اتنا عبور ہے کہ وہ اردو میں آرام کے ساتھ اچھی جامع قسم کی چیزیں لکھ سکیں، مضامین لکھ سکیں. کیونکہ جہاں تک میرے اپنا ذاتی خیال ہے، عام روزمرہ کی بول چال میں اردو استعمال کرنا ایک الگ چیز ہوتی ہے، اور جو لکھنے پڑھنے کے لیے اور ایک ہائر اسٹینڈرڈ کا کام کرنے کے لیے جو زبان کے اوپر دسترس ہے وہ مختلف ہوتی ہے. تو اس کو پہلے جاننا ضروری ہوگا. اس کے بعد پھر یہ اسٹیپ اگر پھر بھی ضروری سمجھا جاتا ہے کہ اس کو کیا جائے، اور بری بات نہیں ہے کہ اپنی نیشنل لینگویج میں ہونی چاہیے ہر چیز، لیکن اس کے لیے دوسری دقت جو ہوگی وہ یہ ہوگی کہ کیا پاکستان کے پاس اتنی ریسورسز ہیں کہ تمام جو علم کا خزانہ جو انگریزی زبان میں میسر ہے لوگوں کو، وہ اردو میں ٹرانسلیٹ کیا جا سکے تاکہ پھر وہ آرام سے اس کو ایکسیس کر سکیں اور پڑھ لکھ سکیں. وہ کافی خرچے والی بات ہوتی ہے جو میرا خیال ہے پاکستان جیسا ملک نہیں افورڈ کر سکتا. تیسری چیز یہ ہے کہ اگر اس کے باوجود بھی اگر یہ فیل کیا جا رہا ہے تو ٹھیک ہے، ایک پروونشل لیول بیوروکریسی کے لیے وہ امتحان پہلے اردو زبان میں کر دیا جائے. اس میں اگر دیکھا جائے کہ خاطر خواہ کامیابی ہوئی اور بڑے اچھے اور برائٹ لوگ آ رہے ہیں اور بریلینٹ لوگ آ رہے ہیں اس زبان کی تبدیلی کی وجہ سے، تو پھر آگے بھی بڑھایا جا سکتا ہے. کیونکہ لوکل بیوروکریسی، ایڈمنسٹریٹو سروس، پولیس سروس، یہ کے لیے تو اردو زبان ہی کافی ہے. باہر جائیں گے تو انگریزی سیکھ کے گزارا کر لیں گے. ہائر ٹریننگ کے لیے اگر جائیں، فارن سروس والے جس طرح اب دوسری زبانیں ویسے بھی سیکھتے ہیں، فرینچ ہوئی یا اسپینش ہوئی یا عربک ہوئی یا جرمن ہوئی یا رشین ہوئی یا چائنیز ہوئی، انگریزی بھی سیکھ لیا کریں گے وہ تو. لیکن یہ معاملہ پہلے میرا خیال ہے پروونشل سول سروسز کے اوپر ایک دفعہ آزما لیا جائے اور اس کے بعد پھر آگے گریجولی بڑھایا جائے، بجائے اس کے یک قلم اس کو تبدیل کر دیا جائے. مگر اگر یک قلم جو ہے اس کو تبدیل کر دیا جاتا ہے تو اس کے فوری اثرات کیا مرتب ہو سکتے ہیں؟ مجھے ٹو بی ویری آنیسٹ وتھ یو، مجھے کوئی اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے یونیورسٹیز میں آج کل جو ایجوکیشن دی جاتی ہے اگر اردو زبان میں دی جا رہی ہے تو وہ جو طالب علم ہیں ان کا کیا اسٹینڈرڈ ہے، آیا ان کی زبان پہ عبور جو ہے وہ کتنا ہے، ووکیبلری ان کی کیا ہے، اور یہ ایک کام چلاؤ اردو بولنا جو عام طور سے آدمی سنتا ہے ادھر ادھر وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے. لیکن جو ایک منجھے ہوئے بیوروکریٹ کے لیے یا سفارتکار کے لیے جو زبان پہ عبور ہے وہ ایک دوسرا اسٹینڈرڈ ہوتا ہے. اگر اس طرح کے کینڈیڈیٹس اویلیبل ہیں اور اگر ایجوکیشن کا اسٹینڈرڈ ہے تو ضرور. میں ٹو بی ویری آنیسٹ اس میں مجھے کوئی علم نہیں ہے کہ آج کل یونیورسٹیز میں کس طرح کا اسٹینڈرڈ آ رہا ہے. مجھے تو صرف شوق یہ ہوا تھا کہ 10,000 میں سے صرف 200 لوگوں نے CSS کوالیفائی کیا تھا، جو کہ ایک نہایت شرمناک بات ہے. اور اس کی ایک بڑی وجہ شاید انگریزی پرچے میں ناکامی بھی تھی اکثریت کی. لیکن انگریزی سارے جب امتحان دیتے ہیں سب کو پتا ہوتا ہے کہ جی انگریزی سیکھنی ہے، انگریزی میں ہونا ہے. تو یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی. پہلے بھی تو جو امتحان ہوا کرتے تھے لوگ انگریزی یعنی اردو میڈیم اسکولوں سے بھی والے آتے تھے. مگر 92%، ایک اندازے کے مطابق 92% لوگ انگریزی کے پرچے میں فیل ہوئے جس کی وجہ سے مقابلے کے امتحان میں آگے نہیں آ سکتے. تو ٹھیک ہے پھر اس کو جو ہے اسٹینڈرڈ جو ہے لے آئے پروونشل لیول پہ. جو پروونشل سول سروسز ہیں اور دوسری سروسز ہیں ان پہ پہلے یہ ایکسپیریمنٹیشن کر لیں اور اس کے بعد پھر آگے بڑھیں. مگر پہلے تو پھر پرائیویٹ اسکولوں اور کالجوں اور یونیورسٹیوں کے جو بچے جو بھی مقابلے کے امتحان میں بیٹھتے تھے ان کے لیے انگریزی بہتر تھی، آسان تھی، وہ تو پاس ہو جاتے تھے. اب اگر اردو لازمی کر دی گئی تو پھر یہ الٹا ہو جائے گا اور جو اردو میڈیم لوگ ہیں وہ زیادہ پاس ہوں گے اور جو انگلش میڈیم لوگ ہیں وہ پھر بڑا مشکل ہو جائے گا ان کے لیے. اگر اردو میڈیم لوگ اچھے ہائر اسٹینڈرڈ کی ایجوکیشن کے ساتھ آ رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں، وہ باقی بھی سیکھ جائیں گے اردو. ٹھیک، تو اس کا مطلب پہلے جو کچھ ہوتا رہا وہ ان سے زیادتی ہوتی رہی اردو میڈیم لوگ سے، محض اس لیے وہ فیل ہوتے رہے کہ انگریزی میں فیل ہو جاتے تھے. نہیں، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انگریزی تمام اسکولوں میں ہمیشہ پڑھائی جاتی رہی ہے اور کافی شروع سے پڑھائی جاتی رہی ہے. تو یہ کہنا کہ انگریزی نہیں آتی ان کو فیل ہو جاتے ہیں یہ بالکل غلط بات ہے. وہ یہ ہے کہ اردو میں مجھے اپنی نوکری کے زمانے میں یاد ہے کہ کلیریکل سٹاف بھی جو ہوا کرتا تھا جو بالکل لوور مڈل کلاس سے آتے تھے اور صرف اردو اسکولوں کے پڑھے ہوئے ہوتے تھے اور وہ اتنے اچھے ڈرافٹ انگریزی میں لکھتے تھے اور نوٹس بنا کے پٹ اپ کرتے تھے کیونکہ ان کو پتا تھا کہ بھئی ایک چیز سیکھنی ہے. کوئی انگریزی اتنی دشوار زبان تو نہیں ہے کہ اگر آدمی توجہ کرے تو سیکھی نہ جا سکے. اور پہلی جماعت سے اسکول میں پڑھائی جاتی ہے.
اب کوئی توجہ نہ دے تعلیم کی طرف تو وہ اور بات ہے۔ بہت شکریہ ایمبیسڈر عزیز احمد خان۔ آپ نے دیکھا سابق سفیر عزیز احمد خان، انہوں نے اس فیصلے کو خوشائند تو قرار دیا مگر ساتھ ہی کچھ تحفظات کا اظہار بھی کیا اور خبردار بھی کیا کہ کیا پاکستان جیسے ممالک میں ہمارے تعلیم اور تدریس کے ادارے اس قابل ہیں کہ وہاں سے فارغ التحصیل ہوئے لوگ جو ہیں وہ مقابلے کے امتحان میں اچانک سے اچھی اردو لکھنا شروع کر دیں۔ تو یہ بہت ساری باتیں بھی ہمیں دیکھنی ہوگی، اور علم کا خزانہ جو ساری دنیا میں ہے وہ انگریزی میں ہے، تو کس حد تک ہم جا سکتے ہیں۔ ان کی یہ تجویز بھی تھی جو انہوں نے دی کہ اردو کا اطلاق جو ہے ہم صوبائی سطح پر جو مقابلے کے امتحان ہوتے ہیں، جو پروونشل سروسز کمیشن کے امتحانات ہوتے ہیں، وہاں سے اس کا ہم آغاز کر کے تھوڑا دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی تجویز ہمارے سامنے ہے۔ تو گفتگو کا آغاز میں کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے تو پروفیسر ڈاکٹر محمود بٹ صاحب اسلام آباد میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے مشیر بھی ہیں۔ تو جو بات عزیز احمد خان صاحب سابق سفیر پاکستان نے کہی کہ پوری دنیا کا جو علم کا خزانہ ہے وہ انگریزی میں ہے، تو اچانک ہی یہ اعلان کر دینے سے یا مقابلے کا امتحان اردو میں کر دینے سے کیا اس کا نقصان یا فائدہ ہو سکتا ہے؟ شکریہ۔ سب سے پہلے تو عزیز احمد صاحب نے جو کچھ کہا اس میں پارشل سچائی بھی ہے اور کچھ تھوڑی سی مبالغہ آرائی بھی ہے۔ ساری دنیا کا علم کا خزانہ انگلش میں نہیں ہے، شاید دوسری زبانوں میں باقی زبانوں میں بھی ہے، مگر اردو شاید پھر بھی کم ہے۔ اردو ظاہر کم ہے، اس لیے کہ ہم نے اسے کم رکھا۔ اب دیکھنے کی بات یہ، میں سب سے پہلے کہوں گا یہ جو فیصلہ آیا نا جی، یہ بڑا خوش آئند فیصلہ ہے، لیکن وہی جیسے عزیز صاحب نے کہا میرے بھی یہ کنسرنز ہیں، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے بھی یہ کنسرنز ہیں کہ کیا ہم نے گزشتہ 60 سال میں یا اس سے زیادہ جو وقت ہمارا گزرا 47 سے آگے اردو کو وہ مقام دیا تعلیمی نظام میں؟ کیا ہم نے اردو کو ایک زبان کے طور پہ پڑھایا اور اس کو سکھایا تاکہ آپ اس کے اندر اپنی ساری جو خیالات ہیں، سوچ ہے، اس کا اظہار کر سکیں؟ اب جب تک وہ نہیں ہوا تو ایک دم سے یہ 1 سال کے اندر اردو سے انگلش سے اردو میں چلے جانا ممکن نہیں ہے، اس میں وقت لگے گا۔ یہ خالی سیدھا سادہ مسئلہ نہیں ہے کہ آپ انگریزی کے سوالات جو CSS کے امتحان میں دیے جاتے ہیں ان کا ترجمہ کروا کے تو وہی سوال دے دیں، نہیں۔ ان سوالوں کے پیچھے بہت سی ایسی باتیں ہیں جو ہم پچھلے اتنے سالوں سے انگریزی میں ہی پڑھتے آ رہے ہیں، کرتے چلے آئے ہیں جی۔ اب میرے دوست بھائی افتخار عارف بیٹھے ہیں، ان سے بھی بات کریں گے۔ انہوں نے بہت سا کام کیا ہے، بیشتر اس آمد میں مقتدرہ میں ڈکشنریاں بنی، مختلف قسم کے کام ہوئے تاکہ اردو کی جو بھی اپنا ہم نے سنوارنا ہے، جو بھی اسے رواج دینا ہے اسے کریں اور شروع سے کریں۔ اچھا، اب آتے ہیں اس امتحان پہ۔ امتحان جو ہے نا جی، وہ ہمیشہ 2 چیزیں اس میں سامنے رکھی جاتی ہیں کہ کیا یہ امتحان واقعی وہ چیز آپ کو بتا رہا ہے جو آپ ڈھونڈ رہے ہیں، جس قسم کا ٹیلنٹ آپ کو چاہیے، جی ہاں، کیا جو وہ آپ کے مقاصد اس کو اجاگر کر رہا ہے، جی ہاں، آپ کے جو مقاصد ہیں کیا وہ پورے کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ ہے اس کیس میں حکومت کے جو اداروں کو ضرورت ہے کیا وہ پوری ہوگی؟ ایک موٹا سا سوال، مختصر سا سوال کہ CSS میں جو اسٹوڈنٹس یا لوگ امتحان دیتے ہیں وہ ان کی کہاں کہاں انہیں جانا ہوتا ہے، کس قسم کے، وہ فارن سروس میں بھی جاتے ہیں، اس کے لیے کیا اردو پولیس ہے، ضروری ہو گئے، پولیس ہے، مینجمنٹ جوڈیشری ہے، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ ہے، آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس اینڈ فائنانس اینڈ فارن سروس۔ بالکل۔ اچھا، اب آپ نے گنوا دی ساری چیزیں کہ ان سب کے لیے ان کو سبھی ایک ہی لاٹھی سے ہانکا جا سکتا ہے، ایک ہی سیٹ آف سوال ان کو دیے جا سکتے ہیں۔ یہ ایک امتحان لینے اور دینے والے کی طرف سے سوال ہے۔ دوسری بات یہ، تو آپ کہہ رہے ہیں لینگویج کے علاوہ بھی سوال ہیں، بہت سے مگر فی الحال اگر لینگویج پہ رکھیں تو اگلے سال میں کیا یہ ممکن ہے کہ 2018 میں اس کو نافذ کر دیا جائے اور امتحان مقابلے کا اردو میں ہو؟ یہ ممکن ہے؟ یہ ہو سکتا ہے، لیکن نتائج جو اگلے سال اردو کے امتحان میں آئیں گے وہ اس سے بہتر نہیں ہوں گے۔ چلیں ٹھیک ہے، اس سے بہتر نہیں ہوں گے۔ ہم کوئکلی اس شہری کے پاس جاتے ہیں جس نے ساری بحث کا آغاز کیا اور جس نے جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلوں کا بھی حوالہ دیا۔
हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट सैफुर रहमान जैसा, जो दरख्वास्त गुजार थे लाहौर हाई कोर्ट में। जैसा साहब, आप बतौर एक स्टूडेंट, एक उम्मीदवार मुकाबले के इम्तिहान में बैठना चाहते थे, आपको मसला क्या था, मुश्किल क्या थी? क्या आपने जो है अंग्रेज़ी में अच्छे नंबर नहीं हासिल किए थे, या आपकी अंग्रेज़ी कमज़ोर थी कि आपने जो है हाई कोर्ट को कह दिया कि जी इम्तिहान उर्दू में लिया जाए? इशू क्या था आपके लिए? जी शुक्रिया आपका। मैं ये बात पहले क्लियर कर दूं कि मैं इसमें उम्मीदवार न था और ना होना है, मैंने CSS करना नहीं है। ठीक। लेकिन मैंने ये कौम के मफाद के लिए काम किया, और मेरे जो साथ मेरे बैकवर्ड एरिया से तल्लक रखता हूँ, नूरपुर थल का इलाका है, खुशाब का पीलोवैंस गाँव है मेरा। वहाँ के जितने लोग हैं वो इंग्लिश को अच्छा नहीं जानते, तो वो इस मैदान में पीछे रह रहे थे। मैंने अब इस मुल्क के आम नौजवानों के लिए ये काम किया है। और ये बात मैं वाज़े कर दूं कि ये किसी की तन आसानी या मन पसंद या पसंद का मामला नहीं है, ये एक आइनी हुक्म भी है, और किसी भी शख्स का जो पाकिस्तान में रहता है उसका बुनियादी हक है कि उसको अपनी कौमी ज़ुबान में तरक्की के और मुआशी मौक़े यकसां फराहम किए जाएँ। और हम उस हर शहरी को ये उसका आइन भी, हमारा आइन भी प्रोटेक्शन देता है। दूसरी बात जो ये फरमा रहे थे कि CSS अगर अंग्रेज़ी में होगा, अंग्रेज़ी लैंग्वेज किसी टैलेंट जानने का कोई लैंग्वेज जो है म्यार नहीं है, ये सिर्फ ज़रिया होता है जो ज़ुबान के ज़रिए आप अपने टैलेंट का इजहार करते हैं। तो वो क्या चीज़ है कि हम सिर्फ अंग्रेज़ी ही पे इन्हिसार करें? मैं अंग्रेज़ी के मुखालिफ बिल्कुल नहीं हूँ, अंग्रेज़ी भी हमें सीखनी चाहिए, उसमें भी हमें आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो आम शहरी, जो हमारा आम नौजवान पाकिस्तान का, जो अंग्रेज़ी नहीं जानता लेकिन वो बहुत ईमानदार भी है, सलाहियतें भी रखता है और नॉलेज और टैलेंट में भी बहुत आगे है, लेकिन वो उर्दू अपनी कौमी ज़ुबान पे महारत रखता है, तो उसको इस अपॉर्चुनिटी से क्यों महरूम कर दिया जाए? सवाल ये है। ये आपने एक अच्छा सवाल रेज़ किया। मगर जैसा साहब, अंग्रेज़ी अगर एक आम आदमी जो है वो मेहनती है, तो फिर एक आम आदमी वो भी तो है ना कि जिस बेचारे की अंग्रेज़ी बहुत अच्छी है और वो सिर्फ इस वजह से अब मुकाबले के इम्तिहान में शायद फेल हो जाएगा कि उसको अब उर्दू में लिखना पड़ेगा, तो वो भी तो एक आम आदमी है ना जिसकी अंग्रेज़ी अच्छी होगी और उर्दू उसकी कमज़ोर होगी। जी, पहली बात मैं क्लियर कर दूं कि यहाँ शुरू से लेकर अब तक CSS के नतायज उठा लें कि अंग्रेज़ी ज़ुबान में पिछले साल के इम्तिहान का नतीजा 2% रहा है, 2% नतीजा है। दूसरी बात यह है कि ये कोई इस स्टेज पे, हाई कोर्ट ने ये नहीं कहा कि सिर्फ उर्दू में लिया जाए, ऑप्शनल कर दिया है। ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा था कि इंग्लिश वाला इंग्लिश में दे सकता है, जो कौमी जुबान उर्दू पे महारत रखता है उसमें देना चाहे वो उर्दू में दे। ये बड़ी अहम बात है, आपने कहा कि ऑप्शनल होगा, कोई अगर अंग्रेजी में देना चाहता है तो दे सकता है, लेकिन जो उर्दू में देना चाहता है वो उर्दू में भी इम्तिहान दे सकता है, सवाए अंग्रेजी के पर्चे के। और आपको पता है अंग्रेजी के पर्चे में फिर भी अगर नाकाम हो गए तो फिर भी रह जाएंगे, उसका क्या हाल होगा फिर? इसमें सुप्रीम कोर्ट ने तो यही कहा था फैसले में, और उसकी रोशनी में हाई कोर्ट में यही जजमेंट आई है कि उर्दू का पर्चा भी लाजमी होगा और अंग्रेजी का पर्चा भी लाजमी होगा। लेकिन ये एक स्टेप है आगे बढ़ने का, ये एक तरक्की की तरफ पहला रास्ता है। अब आगे जाके उर्दू मीडियम के लिए उर्दू लाजमी होगा और इंग्लिश मीडियम के लिए इंग्लिश लाजमी होगा, अंग्रेजी सबके लिए लाजमी नहीं रहेगा, आहिस्ता हो जाएगा। मसलन जैसे वो हालात हाज़रा अमूर पाकिस्तान, इस्लामी मुतालबा या बाहम मज़ाहिब की तकाबली मुतालिया, ये सब उर्दू में भी किया जा सकेगा और ऑप्शनल होगा कि अंग्रेजी में भी किया जा सकेगा। जी बिल्कुल ऑप्शनल है। ये बड़ी अच्छी बात की। इफ्तिखार आरिफ साहब, आप जिस इदारे के सरबराह हैं, मुक़तदरा कौमी ज़ुबान, उसका एक बड़ा काम यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो इल्म का ख़जाना है, जो कवानीन हैं, जो लाइब्रेरीज़ हैं, जो साइंटिफिक तहकीक है, रिसर्च है, उसको उर्दू ज़ुबान में तर्जमा किया जाए ताकि पाकिस्तान के अक्सरियती अवाम उससे अफादा हासिल कर सकें। तो आपका इदारा जो है अगर ये सब कुछ अभी तक नहीं कर पाया तो इसकी क्या वजूहात है? और आज हमें जो है उर्दू ज़ुबान में जब हम सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स और आइन के तकाजे के मुताबिक हम कन्वर्ट होने की कोशिश कर रहे हैं तो सवाल उठ रहे हैं कि हमारा इल्मी ख़जाना जो है वही सारा अंग्रेज़ी में है। मतलूब रहमान साहब, पहली बात तो यह है कि किसी एक रोज़ आप ये नहीं कह सकते कि कोई इल्मी ख़जाना मुकम्मल हुआ है या नहीं हुआ है। दुनिया में कोई जगह ऐसी नहीं है, कोई किताब खाना ऐसा नहीं है जहाँ इल्म के सारे ख़जाने तर्जुमे के साथ मौजूद हों। हमारे किताब खानों में और हमारे इदारों में बहुत काम किया गया है और बहुत सा काम ऐसा है कि जो मुसलसल होता रहेगा। ये एक ऐसा मरहला है जो मरहलावार होता रहेगा, किताबें छपती रहेंगी, उनके तर्जुमे होते रहेंगे।
ہمارے ہاں عام لوگوں کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ ان اداروں نے کتنا کام اردو کے رواج اور چلن کو عام کرنے اور اس کے نفاذ کو یقینی بنانے کے لیے کیا ہے۔ گزشتہ 60 برسوں میں ہماری کوئی واضح طور پر گو کے لسانی پالیسی نہیں رہی، مگر اس کے باوجود جو ہمارے ادارے ہیں، قیام پاکستان کے فوری بعد لاہور میں بعض اداروں کا قیام عمل میں آیا، کراچی میں بعض اداروں کا قیام عمل میں آیا، یہاں اسلام آباد میں بعض قیام عمل میں آیا، اور انہوں نے بہت سے کام کیے ہیں نفاذ کے سلسلے میں، تراجم کے سلسلے میں، جس سے عام لوگ اس طرح سے نہیں واقف ہیں۔ جہاں تک یہ جو فیصلے کا تعلق ہے، یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی توثیق اور تصدیق کے حوالے سے ہے۔ سپریم کورٹ میں جسٹس جواد خواجہ صاحب کی طرف سے جب یہ فیصلہ نافذ ہوا تھا اور جو سفارشات کی گئی تھیں، اس میں یہ بات کہی گئی تھی کہ مقابلے کے امتحانات اردو میں ہوں گے۔ عزیز احمد خان صاحب نے اور برادر عزیز و مکرم محمود بٹ صاحب نے بہت پرزور انداز میں ایک بات کہی ہے، بلا شبہ سب کام مکمل نہیں ہوا، لیکن اس طرح کی چیزیں آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ انگریزی بولنے والوں کا کیا ہوگا۔ پاکستان کی 20 کروڑ کی آبادی میں مراعات یافتہ طبقے کی ایک محدود فیصد کے حقوق کی تو بات آپ کر رہے ہیں، مگر جو پاکستان کی اکثریت ہے جو خیبر پختونخوا میں رہتی ہے، پنجاب میں اور سندھ کے اندرون میں رہتی ہے اور بلوچستان میں رہتی ہے، اس کے پسماندہ طبقے کے لوگوں کو جو اپنی مادری زبانوں میں اور اردو میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کے مفادات کا اور ان طبقوں کے مفادات کا آپ کو خیال اس طرح سے نہیں آتا۔ بلا شبہ سول سروس جب شروع ہوئی تھی تو جو میکالے اسکول کے تربیت یافتہ لوگ تھے، گنے چنے سینکڑوں پر بہت، انہوں نے پاکستان کے مشرقی اور مغربی پاکستان پر حکومت کی اور عوام تک اختیارات کے ثمرات نہیں پہنچ سکے، اور وہ کام جو فوراً 47 کے بعد ہو جانا تھا وہ مؤخر کیا جاتا رہا، تائیں کہ 1971 کے دستور میں دفعہ 251 میں یہ بات واضح طور پر کہی گئی کہ پاکستان کی قومی زبان کو سرکاری زبان بنا دیا جائے گا، اور صوبائی حکومتیں اس بات کے لیے خود مختار ہوں گی کہ وہ اپنے علاقے کے لیے کوئی زبان وضع کریں۔ چنانچہ پاکستان کے عام آدمی کا مفاد اسی میں ہے کہ کاروبار زندگی قومی زبان میں شروع کیا جائے۔ ٹھیک ہے، یہ بڑا اہم آپ نے بات کی۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اور بریک اور ہائی کورٹ نے بھی اب 1 سال کا وقت دے دیا ہے۔ آئندہ مقابلے کے امتحانات لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق اردو میں کرائے جائیں گے، اور ایک وضاحت یہ بھی کہ جو لوگ انگریزی میں دینا چاہیں گے ان کے لیے وہ آپشن موجود رہے گی، برقرار رہے گی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں افتخار عارف، ڈائریکٹر جنرل مقتدرہ قومی زبان، ایک ادیب بھی ہیں، شاعر بھی ہیں۔ افتخار عارف صاحب، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا معیار تعلیم بھی ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم نہ تو اردو زبان بہتر کر سکے پرائیویٹ اسکولوں اور کالجوں میں، اور نہ انگریزی زبان صحیح پڑھا سکے سرکاری اسکولوں اور کالجوں میں؟ اس کی بدترین مثال یہ ہے کہ اتنی طرح کے نظام تعلیم اور نصابہ تعلیم پاکستان میں رائج ہیں جس کی مثال نہیں ملتی۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جو بچہ پشین میں پڑھ رہا ہے یا لولالائی میں پڑھ رہا ہے یا فرض کیجئے خوشاب میں یا جیکب آباد میں پڑھ رہا ہے، وہ بچہ اسلام آباد کے انگریزی اسکولوں کے مقابلے میں نہیں آ سکتا۔ جان صاحب، مجھے بعض دفعہ سلیکشن بورڈز کا، اور بٹ صاحب بھی ان میں شامل ہیں، ان کو بھی سلیکشن بورڈز میں جانے کا اتفاق ہوتا ہے جو پاکستان چیئرز وغیرہ کے حوالے سے، وہاں انگریزی میں سوال و جواب ہوتے ہیں۔ آپ یقین کیجئے گا وہ بچے، وہ پروفیسرز 20 گریڈ کے 19 گریڈ کے اس میں آتے ہیں، مگر ان کی انگریزی کی استعداد سمجھیے نہ ہونے کے برابر ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ سول سروس کے امتحانوں میں کامیاب ہو نہیں سکتے۔ ایک بچہ جو معمولی سی پتلون اور قمیض یا شلوار اور قمیض پہن کے آتا ہے، اور ایک بچہ جو بیکن ہاؤس کا یا سٹی اسکول کا یا گرامر اسکول کا آتا ہے، اور دونوں سے سوال و جواب ہوتے ہیں، تو وہ بچہ
نہ صرف یہ کہ پسماندہ علاقوں کا آیا ہوا کسی چوکیدار کا بچہ، کسی کسان کا بچہ، کسی غریب آدمی کا بچہ وہ محنت کر کے یہاں تک پہنچ جاتا ہے، امتحان میں بھی آ جاتا ہے. وہاں جب انگریزی میں سوال و جواب ہوتے ہیں تو وہ بچہ جو فلیئر کے ساتھ انگریزی بول جاتا ہے، وہ چاہے علم اس کا نہ ہو یا وہ کمتر ہو، مگر وہ اس کے مقابلے میں اس کو ترجیح دی جاتی ہے جو انگریزی صحیح معنی میں بول سکتا ہے. سوال یہ نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ ذہنی طور پر معیار تعلیم کے اعلیٰ ہونے کے کیا کیا معیارات ہیں. صحیح. چین میں سارا معیار تعلیم چینی زبان میں ہوتا ہے، کوریا میں کوریائی زبان میں ہوتا ہے. میں ابھی ایران 5 سال رہ کے 4 سال آیا ہوں. سب چیزیں پرائمری سے لے کر بیسک ایجوکیشن سے لے کر یعنی پی ایچ ڈی کے تمام سائنس کے علوم، مقالے جو ہیں، قانون کے ریسرچ علوم، جو ہے، سب ان کی زبانوں میں پڑھائے جاتے تو ہیں. پھر افتخار عارف صاحب سوال تو یہی ہے نا کہ آپ کا ادارہ ایک بہت پرانا ادارہ ہے اور آپ بھی مقتدرہ قومی زبان میں کافی طویل عرصے تک، تھوڑا سا بتا دیجیے گا کب سے کب تک رہے، تو آپ کے ادارے نے اس طبقاتی نظام تعلیم کو ختم کرنے کے لیے اور اداروں میں جو کاروبار ریاست ہے اس کو اردو میں رائج کرنے کے لیے ابھی تک کیا کوششیں کی ہیں اور کتنے عرصے سے آپ کر رہے ہیں؟ جی میں گزارش کروں. پہلی تو ایک چھوٹی سی جملہ معترضہ کے جواب میں یہ گزارش کروں کہ کوئی ایک ادارہ جو ہے وہ قومی سطح کے فیصلے کرنے کا مجاز نہیں ہوتا اور ادارہ اپنے دیے ہوئے منشور کے تحت کام کرتا ہے. ہمارے ادارے کا منشور یہ ہے کہ ہم نفاذ اردو کے لیے دفتروں میں اردو رائج کرنے کے لیے کام کریں. ہم نے آج تک 670 کے قریب کتابیں چھاپی ہیں جس میں فرہنگیں بھی ہیں، جس میں اصطلاحات بھی ہیں، جس میں لغات بھی ہیں، جس میں انگریزی کی لغت، عربی کی لغت، مگر یہ تمام کتابیں کیا ہمارے تعلیمی اداروں میں رائج ہیں؟ یہ تو نصاب تعلیم بنانے والوں سے پوچھئے، اور رائج بھی ہیں. یعنی مثلا فرض کیجئے ہم نے دنیا کی عظیم کتابوں کے ترجمے کیے ہوئے ہیں اردو میں، ہم ہی نے نہیں اور بھی ادارے پاکستان جو نصابی کتب ہیں افتخار عارف صاحب، جو نصابی کتب ہیں سائنس کی ہو گئی، ہسٹری کی ہو گئی، ان کے تراجم جو ہیں کیا آپ لوگوں نے کیے ہیں اسکول کے بچوں کالجوں کے لیے؟ بالکل نہیں اویلیبل ہیں اور بالکل موجود نہیں ہیں. وہ ہونے چاہیے. جیسے جب آپ پڑھائیں گے سائنس اردو میں تو کوئی آسان کام نہیں ہے. یعنی جو دنیا میں اس وقت جدید علم جو ہے وہ چاہے انگریزی میں نہ ہو، وہ فرانسیسی میں ہو یا جرمن زبان میں ہو، تراجم کی نوعیت سے، اس کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. دنیا میں تہذیبوں میں جو بھی ترقی ہوئی ہے اس میں ترجمے کو بنیادی حیثیت حاصل ہوتی ہے. ہمارے ہاں ترجموں پر ویسی توجہ نہیں دی گئی. ہم کوشش کرتے ہیں. اب تو ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. محمود بٹ صاحب، اب تو کمپیوٹر کا دور ہے اور ہم ایک طرف سن رہے تھے کہ اب شاید مقابلے کا امتحان بھی کمپیوٹر پہ ہوگا، تو ہو بھی سکتا ہے، ہونا بھی چاہیے. مگر کیا ہمارے ادارے اور خاص کر جو وفاقی پبلک سروس کمیشن ہے ہمارا، کیا ان کے پاس ایسا نظام ہے کہ اردو سافٹ ویئر ہو؟ اور کیا ہمارے نوجوان طالب علم جو ہیں، جو طلبہ ہیں، وہ ان کے پاس اتنی مہارت یا ہنر ہے کہ وہ کمپیوٹر کے اوپر براہ راست سے جوابات لکھ سکیں، ٹائپ کر سکیں؟ اور پھر کیا ایف پی ایس سی کے پاس اتنا ہنر ہے کہ وہ کمپیوٹر کے اوپر ہی اس کی مارکنگ ہو سکے اور سارا سسٹم کمپیوٹرائزڈ؟ یہ ہے جی ایک براڈر کویسچن کہ کس طریقے سے یہ ساری چیزیں مہیا کی جائیں. ایک چیز جو ہائر ایجوکیشن کمیشن نے جناب پرائم منسٹر کی حکم کے مطابق لیپ ٹاپ اسکیم جو ہے، اس وقت ہم کو 1.5 لاکھ لوگوں کو کمپیریٹو بیسس پہ اور جن کی قابلیت ہے ان کے بیسس پہ ان کو دے چکے ہیں. 5 لاکھ اور کرنے کا ارادہ ہے. تو ان میں اردو کا سافٹ ویئر بھی ہے، اردو ٹائپ اپنا وہ بھی ہے، اسکرپٹ بھی ہے. تو وہ آہستہ آہستہ. لیکن میں آتا ہوں ذرا جو افتخار صاحب کی بات، کہ ہم نے بہت سے فیصلے جو 60 سال پہلے کرنے تھے مؤخر کرتے چلے آئے ہیں. قائد اعظم نے نومبر 47 میں 1947 نومبر میں پہلی تعلیمی کانفرنس کی
जिसमें उन्होंने खुल के कहा कि अगर हमारी अपनी ज़बान है जिसको हमने राइज भी करना है और उसे संवारना भी है, तो तालीम को सबसे पहले संवारिए, ठीक है, इसी के साथ बिल्कुल चलेंगे। ठीक। और तालीमी निज़ाम में आज तक चंद कोशिशें हुई, लेकिन ना हमने उर्दू को बहैसियत एक ज़बान के पढ़ाया, सिखाया, संवारा, बल्कि हमने उस हद तक नहीं जैसा होना चाहिए, है सही मगर कम है, बहुत कम। और ये मेरे ख्याल में बच्चों के लिए तो बगैर मादरी जुबान के एक कंफ्यूजन ये हो जाती है कि पहले आपने अपनी मादरी जुबान पढ़नी है, फिर आपने जो है उर्दू सीखनी है, फिर आपने अंग्रेजी सीखनी है, और ये एक बड़ा कंफ्यूजन है कि 3 जुबानें एक आम पाकिस्तानी बच्चे को सीखना उसके लिए लाजमी हो जाती हैं अगर उसने इस माशरे में इसमें जिंदा रहना है। बिल्कुल। अब मैं चलेंगे एडवोकेट सैफुर्रहमान जस्सा की तरफ ही। सैफुर्रहमान जस्सा साहब, अब आप ये बताएं कि अब जबकि हमारा तमाम निज़ाम, हमारी तमाम ब्यूरोक्रेसी, इवन हमारी अदालतें हैं, और जिस अदालत ने ये फैसला दिया है, आप पहले ये बताएं आपको ये फैसला उर्दू में मिला है, अंग्रेजी में मिला है? ये तो अंग्रेजी में मिला है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला उर्दू में जारी किया। जी, सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला उर्दू में दिया है, लेकिन ये फैसला इंग्लिश में आया था। तो ये हाई कोर्ट के जज साहब ने अपना फैसला उर्दू में क्यों नहीं जारी किया आपके ख्याल में? ये तो सवाल हाई कोर्ट के जज से पूछा जा सकता है, लेकिन अब हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले उर्दू में देने शुरू कर दी हैं, और उसमें कोई पाबंदी नहीं। मैंने अपनी पिटीशन, ये दरखास्त उर्दू में दायर की थी, और आर्गूमेंट्स भी मेरे उर्दू में थे, और हम रोजाना आए रोज हाई कोर्ट में कई फैसले या कुछ अदालतों में अब उर्दू में आना शुरू हो गए हैं, और यहाँ कोई पाबंदी नहीं है। ये तो ऑप्शन है, फंडामेंटल राइट है आपको, दोनों जब अलाउ है। ऑफिशियली लैंग्वेज इंग्लिश भी इजाजत है जब तक उर्दू के इंतजामात मुकम्मल नहीं हो जा सकते, ये आर्टिकल भी कहता था, अभी उसमें मौजूद है, लेकिन अब उर्दू की तरफ आना शुरू हो गया है, और हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये आईनी हुक्म है, इसको एज इट इज इम्प्लीमेंट किया जाए। ठीक है। अच्छा, दूसरा ये बताइएगा, आप कभी मुकाबले के इम्तिहान में बैठे? जी, मैं कभी नहीं बैठा, और ना मैंने बैठना, और ना मेरा मिजाज है नौकरी करने का, मैं नौकरी करना ही नहीं चाहता। अच्छा, और आपके जो अदालत में पेश होते हैं, आप वकील हैं, वकालत करते हैं, तो जी, मैं वकालत करता हूं। ज्यादातर आपके सब उर्दू जुबान में ही होती हैं दरखास्तें, और फैसले आपको उर्दू में मिलते हैं? नहीं, सारे तो नहीं मिलते। सवाल ये नहीं है कि अदालतों में फैसले उर्दू में मिलते हैं कि नहीं मिलते। सवाल तो मैं कर रहा था कि 2 चीजें हैं, एक आइन का हुक्म है, दूसरा फंडामेंटल राइट है लोगों का। 2 चीजें हैं। आप देखें कि चाइना 1 अरब की आबादी है, जापान है, वो सारे अपनी मदर लैंग्वेज में तरक्की कर रहे हैं, वहां अंग्रेजी नहीं है, तो दुनिया का निजाम चल रहा है। जो दूसरा साबिक सफीर साहब फरमा रहे थे कि सारा खजाना अंग्रेजी में है, सारा खजाना अंग्रेजी में नहीं है। उर्दू अदब का भी बहुत हिस्सा मौजूद है, अरबी अदब का तो उसी तरह के अंग्रेजी की तरह बैन-अल-अक़वामी ज़ुबान है, बहुत बड़ा मवाद उसमें मौजूद है। सैफुर्रहमान साहब, आप मानते हैं ना कि जितना साइंस का जो इल्मी खजाना है, जो साइंटिफिक नॉलेज है, और जो रिसर्च और तहकीक है बैन-अल-अक़वामी सतह पर, वो ज्यादातर तो इंग्लिश में ही है? जी, आप देखिए कि साइंसी मवाद इंग्लिश से पहले तो अरबी में आया था। अब इसका मतलब ये क्या है कि हम दूसरी अरबी को अडॉप्ट कर लें? नहीं, मेरा मौक़िफ़ ये है कि हमारी कौमी ज़ुबान, जिसमें मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि जुबान सिर्फ एक जरिया इजहार होता है, अब उसके कई तराजम भी हो चुके हैं। अब देखिए, इंडिया में 1948 तक MBBS उर्दू में होता रहा है, वहां की यूनिवर्सिटी में, ये रिकॉर्ड पे चीजें। अब जो इट सिर्फ इंग्लिश है, जो बरतानिया में उसने किया था, जूलियस सीजर ने कब्जा किया था बरतानिया पे, तो उसने वहां लातीनी जुबान को शुरू कर दिया था, और 16वीं सदी तक जब इंतकलाब नहीं है, वहां इंग्लिश अंग्रेजी से पहले लातीनी जुबान ही सरकारी जुबान रही है। लेकिन जब उन्होंने अपनी लातीनी अंग्रेजी जुबान को अपनी मादरी जुबान को अपनाया, तो वहां न्यूटन और शेक्सपियर जैसे लोग पैदा हुए, और वहां तरक्की शुरू हुई। चलें, एक छोटी सी हम ब्रेक लेंगे सैफुर्रहमान जस्सा साहब, और ब्रेक के बाद फिर सवाल यह है कि जैसा कि प्रोग्राम के शुरू में एम्बेसडर अजीज अहमद खान साबिक सफ़ीर ने तजवीज़ दी कि ये मामला मुकाबले के इम्तिहानात में नफाज के हवाले से, जिसका हुक्म लाहौर हाई कोर्ट ने हाल ही में दिया है। इफ्तिखार आरिफ साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। साबिक सफ़ीर पाकिस्तान अजीज अहमद खान ने जो कहा कि मुकाबले के इम्तिहान के हवाले से, क्योंकि आप खुद भी एक माशाल्लाह एक ब्यूरोक्रेट रहे हैं, काफ़ी सीनियर पोजीशंस में रहे हैं, तो आप समझते हैं कि पहले इसको सूबाई सर्विस की सतह पर इसको आजमाना चाहिए उर्दू में मुकाबले के इम्तिहान को? मैं समझता हूँ कि शुरू में तो ये बेहतर होता अगर 1948 से ये काम शुरू होता, तो सूबाई सतह से, और फिर
वफाकी सतह पे आते, मगर अब इतनी देर हो गई है कि इस काम में मज़ीद ताख़ीर की गुंजाइश नहीं है। और इसको जैसा कि अदालत आलिया का फ़ैसला है और जिसकी तौसीक़ अदालत ने, हाई कोर्ट ने की है लाहौर में, इस पर 1 बरस का अरसा काफ़ी होता है। और दूसरी बात यह है कि जो बच्चे इम्तिहान देने जाएंगे वो भी देखेंगे, वो भी मेहनत करेंगे, और वो बच्चे जो जाते हैं, क्वालिफाई करते हैं, वो ऐसा नहीं है कि वो अंग्रेज़ी से बिल्कुल नाबलद हैं। अभी इन्होंने बताया कि 90% पिछले साल अंग्रेज़ी ज़बान में फेल हुए थे। ये वो लोग हैं कि जो अंग्रेज़ी ज़बान में सवालों के जवाब देने जा रहे थे। तो मैं ये समझता हूँ कि जब 1 बरस का वक्फा इनको मिल जाएगा, दौरानिया मिल जाएगा, तो ये जैसे और मज़मूनों पे मेहनत करते हैं, ये उर्दू में भी मेहनत करेंगे। और ये सवाल आपका बिल्कुल दुरुस्त है कि अंग्रेज़ी यकसर आप उसको, जो भी गालिब तहजीब होती है उसकी ज़बान सारी दुनिया में पढ़ी जाती है। उलूम जो हैं वो पैदा हो रहे हैं मगरिब में और यूरोप में और अमेरिका में। तो ये नहीं होगा कि उलूम की ज़बान जब अरबी में होता था तो सारी दुनिया अरबी पढ़ रही थी, फिर सारी दुनिया फ़ारसी पढ़ रही थी, सारी दुनिया लैटिन पढ़ रही थी। अब ज़माना ये है कि पिछले 200 साल से जो काम हो रहा है वो यूरोप और अमेरिका में हो रहा है। कोई बड़ा साइंसी कारनामा हमारे इलाकों में नहीं हो रहा। नतीजा ये है कि हमारे इल्मी मज़ामीन जो हैं वो उससे गोया मुरतब होते हैं। तो जैसे भट्ट साहब बेहतर जानते हैं कि अब HEC में जो कोर्सेज होंगे, जो डॉक्टरेट की डिग्रीज होंगी, जो पोस्ट डॉक्टरेट की डिग्रीज होंगी, जो आला सतह की साइंसी तहकीकात होंगी, वो अंग्रेजी में होंगी, तहकीक होगी। जी हाँ, तो वो अंग्रेजी में हो रही है। तो उस सतह तक, एक ख़ास सतह तक आप ले जाएं, और जैसे उसके लिए आपको इजाफी चाहिए होती हैं, डिग्रियां चाहिए होती हैं, इल्मी पस मंज़र चाहिए होता है, वो लाजमी करार दी जाएं। और जैसे अब होने लगा है कि वहाँ भी यूरोप में जब ट्राइलिंगुअल फार्मूला ज़बानों का राइज हुआ तो उसमें यह था कि एक मकामी ज़बान और उस मकामी ज़बान के साथ एक यूरोपी ज़बान और एक क्लासिकी ज़बान। जब बरसगीर आज़ाद हुआ जान साहब, तो हिंदुस्तान में ट्राइलिंगुअल फार्मूला राइज हुआ। और वो ट्राइलिंगुअल फार्मूला ये था कि हर शख्स कौमी ज़बान हिंदी लाजमी तौर पर पढ़ेगा, हर शख्स सरकारी ज़बान अंग्रेजी लाजमी तौर पर पढ़ेगा, और हर शख्स अपनी मादरी ज़बान लाजमी तौर पर पढ़ेगा। तो ये सेलेसानी फार्मूला, ठीक है, सेलेसानी फार्मूला सोवियत यूनियन के ज़माने में भी रहा, और 100% उनका मेयार तालीम। अब आपने इफ्तिखार साहब सेलेसानी फार्मूला की बात कर ही दी है, तो अब ये बताएं कि सूबाई सतह पर जब हम कह रहे हैं कि उर्दू ज़ुबान को आजमाया जाए मुकाबले के इम्तिहानों के लिए, तो फिर जो पश्तो, सिंधी, बलोची और पंजाबी ज़ुबानें हैं, इनके फ़रोग़ के लिए क्या सूबाई सतह पर मुकाबले के इम्तिहानात में इन ज़ुबानों को भी इजाज़त होनी चाहिए? मैं समझता हूँ कि इसका फ़ैसला तो सूबाई हुकूमतें करेंगी और उनके नुमाइंदे करेंगे और आवाम करेंगे। इलाकाई ज़ुबानों को भी फ़र्ज़ देना तो हमारा फ़र्ज़ है ना, इलाकाई ज़ुबानों को भी। तो मुझे इसमें नजर नहीं आता। अगर आप अंग्रेजी ज़बान में इजाज़त देते हैं तो क्यों नहीं आप सूबाई ज़बानों में इजाज़त देंगे? अब इससे जी हाँ, मादरी ज़बानों में। और मैं तो डॉक्टर महमूद साहब आप कुछ कहना चाहें? एक बड़ा मुश्किल मसला पैदा होता है कि या एक तो हम मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, मकामी ज़बान प्राइमरी तक तक ज़रूर होनी चाहिए, इस्तेमाल कीजिए उससे, ठीक है। लेकिन उससे आगे जाने के लिए हमें ये फ़ैसला करना पड़ेगा कि कौन सी 2 ज़बानें हम रखें। उर्दू कौमी ज़बान है, ठीक है, इंग्लिश भी फ़िलहाल कौमी ज़बान का दर्जा रखती है, सरकारी ज़बान है, तो इन दोनों को हमें रखना पड़ेगा। तो जो इलाकाई ज़ुबानें हैं उनको प्रोविंसेस, अब देखिए मैं मैं थोड़ा सा इससे परे हटता हूँ, इसलिए कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त 14 इलाकाई ज़बानों का जिक्र किया जा रहा है। देयर इज समथिंग, एक चीज़ है जिसे हम कहते हैं साइकोलॉजी ऑफ लर्निंग।
कितनी ज़बानें एक वक्त पे 5 साल 6 साल 8 साल के बच्चे को आप पढ़ा सकते हैं और उसका इल्म एज ए ज़बान उन्हें दे सकते हैं। 2 से ज़्यादा एक ज़बान इधर से यूँ चलती है, दूसरी ज़बान इधर से यूँ लिखी जाती है, इसके बाद एक और तीसरी ज़बान अगर चाइनीज़ आप लाना चाह रहे हैं जिसका ज़िक्र हो रहा है तो उसका रस्मुल ख़त भी मुख्तलिफ, मुश्किल, नए सिरे से सब कुछ शुरू करना। तो ये चीज़ें जो है ना सूबाई सतह पे, मैं आपके बुनियादी सवाल पे आता हूँ, वहाँ एक्सपेरिमेंटेशन करनी है तो कर लीजिए कि लेकिन इसका ज़्यादा फ़ायदा नहीं निकलेगा। हमें देखना ये है। जान साहब एक बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। जी जी इफ्तिखार आलम साहब, मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि बहुत ही माज़रत के साथ, मैं जिस ज़माने में अकादमी अदबियात पाकिस्तान में था तब मैंने एक समझिए एक तस्वुर उठाया था, वो ये था कि ये जो इलाकाई ज़बान जब हम कहते हैं ना तो इसमें एक बहुत ही तहक़ीर का पहलू निकलता है उन ज़बानों के हवाले से। ये हमारी इलाकाई ज़बान एक इलाके में तो बोली जाती हैं मगर बुनियादी तौर पर ये पाकिस्तानी ज़बानें हैं। और जैसा महबूब भट्ट साहब ने कहा कि हमारे यहाँ 14 के करीब ऐसी ज़बानें हैं कि जिनको हम पाकिस्तानी ज़बानें कह सकते हैं। इनके लिए पाकिस्तानी ज़बान इनको प्रमोट करने की जिम्मेदारी भी हुकूमत की है, इनको फरोग देने की जिम्मेदारी भी है। एक वजाहत मैं कर देता हूँ जनाब, इजाज़त दें तो। जी क्विकली, टाइम ख़त्म है, अब जी बताएं सैफ साहब। जी मैं वजाहत ये करना चाह रहा था कि आइन जो इलाकाई ज़ुबानों की तरवीज का भी हुक्म देता है और वो साथ साथ भी हो रहा है, उर्दू के साथ ही मुमकिन होगा। ये अंग्रेजी के साथ मुमकिन नहीं होगा। जो एक बंदा पश्तो जानता है वो अगर उर्दू नहीं जान सकता तो अंग्रेजी कैसे जानेगा? वो एक बंदा पंजाबी जो जानता है वो तो उर्दू के करीब तरीन जुबान है, उर्दू तो आसानी से वो समझता है कौमी जुबान है। बहुत शुक्रिया एडवोकेट सैफुर्रहमान जस्सा साहब, इफ्तिखार आरिफ साहब, प्रोफेसर डॉक्टर महमूद भट्ट साहब। हमारे बहुत से ऐसे लीडरान और कायदीन गुजरे हैं हमारी तारीख़ में। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की भी अगर मिसाल लें, बेनज़ीर भुट्टो की मिसाल लें, दूसरे जो बड़े बड़े नाम हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी। खैर जुल्फ़िकार अली भुट्टो तो खैर उर्दू में बहुत ही बेहतर थे, मगर बेनज़ीर भुट्टो की उर्दू ज़ुबान, और अब हम देख रहे हैं आजकल की जो नौजवान नस्ल में बिलावल भुट्टो की जो उर्दू ज़ुबान है। और फिर इनको छोड़े हैं जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो उर्दू बोलते थे, शायद वो भी उतनी मजबूत नहीं थी जितना अच्छा इजहार वो अपनी अंग्रेज़ी ज़ुबान में कर सकते थे। ज़ुबान जो भी हो, जैसी भी हो, मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो टैलेंट है, जो होनहार लोग हैं, सिर्फ इस वजह से उसको दबा नहीं देना चाहिए कि वो उसका एक मुनासिब ज़ुबान में इजहार नहीं कर सकते। उस हवाले से हमें किसी भी ज़ुबान को अगर फ़रोग़ देने की ज़रूरत पड़े तो हमें करना चाहिए, क्योंकि हम जो भी ज़ुबान बोलते हैं हम पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान के लिए जो शख्स जो कुछ भी करना चाहता है वो जिस ज़ुबान में भी करना चाहता है उसको इसका मौका भरपूर अंदाज में मिलना चाहिए। अपने गिरबान से इतना ही। मतीउल्लाह जान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।